शाम का वक्त था। तकरीबन मगरिब होने को थी। हल्का हल्का अंधेरा फैल रहा था। मैं हमेशा की तरह अपनी सहेलियों से मिलने के बाद उस झील पर नहाने और कपड़े धोने जा रही थी, जहाँ पर गांव की ज़्यादातर औरतें अक्सर दिन भर जमा रहती थीं। मुझे ये सब पसंद नहीं था। मैं चाहती थी कि जब नहर पर कोई भी ना हो, मैं उस वक्त वहाँ जाऊँ और अपने काम निपटाकर जल्दी जल्दी वापस आ जाऊँ। मगर उस दिन मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे मैं अकेली नहीं हूँ, कोई दूर से मेरा पीछा कर रहा है। ऐसा महसूस होते ही मैं यकदम घबरा गई। मेरा दिल चाहा कि मैं वापस पलट जाऊं, मगर मैंने अपनी हिम्मत बांधी और चलती रही। नहर के थोड़ा ही करीब जाकर रुकी थी कि मुझे अपने पीछे वो वजूद नजर आया जो न जाने कब से मेरा पीछा कर रहा था। मैंने पलट कर देखा तो उसने खुद को काली चादर में लपेट रखा था। मैंने खौफजदा नजरों से उसकी जानिब देखा तो उसकी खौफनाक आंखों में मुझे अजीब सी पुरस्रारियत नजर आई। मैंने वहां पर रुकना मुनासिब नहीं समझा और घर की तरफ दौड़ लगा दी। तभी वो कह लगाता मेरे पीछे आया। शायद वो मुझसे बात करना चाहता था। तभी उसने 2-3 बार मेरा नाम भी पुकारा, मगर मैं इस कदर बदहवास हो चुकी थी कि मैं वहां 1 सेकंड न रुकी और बगैर सांस लिए भागती रही, यहाँ तक कि मैंने घर आकर दम लिया। अम्मा ने मेरी ये बिखरी हुई हालत देखी तो वो भी डर गई। बेटी, क्या हुआ है तुम्हें? तुम इस कदर घबराई हुई क्यों हो? मैंने तुम्हें मना किया था ना कि शाम के वक्त बाहर न जाया करो। मैंने हाँफते कांपते अम्मा को सारी बात बता दी। अम्मा ने मुझे अपनी आगोश में छुपा लिया और कहने लगी, बेटी, इस नहर पर दोबारा मत जाना। यहाँ तू नहाने भी न जाया कर। अब तू बड़ी हो गई है। यहाँ जो भी लड़की शादीशुदा उम्मीद से हो जाती है, और तू अभी छोटी है, इन बातों को नहीं समझती। आइंदा उस तरफ का रुख न करना। अम्मा की बात सुनकर मुझे अजीब सा लगा। अम्मा, क्या झील पर जाने से मुझे बच्चा होगा? मैंने नासमझी से अम्मा की तरफ देखकर पूछा। हाँ मेरी बेटी, ऐसा ही है, और इसे मजाक मत समझना। अगर तू वहां जाएगी तो बिन बच्चे के माँ बन जाएगी। ऐसा पहले भी औरतों के साथ हो चुका है। अगर मेरी बात मान लेगी तो नफे में रहेगी। अम्मा की बात सुनकर मैं हैरत से उन्हें देखती रही। 2-3 साल इस बात को गुजरे तो मैं ये बात यकसर भूल गई थी, क्योंकि मेरे ख्याल में अम्मा ने ये बात मुझे डराने को कही थी। अगरचे गांव की औरतें उस झील पर जाती थीं और इसके बारे में मशहूर था कि इस झील पर आने से बांझ औरत का भी बच्चा हो जाता है। मुझे ये बात अजीब लगती थी। मैं ये बातें सुनकर हंसती और अपनी सहेलियों से कहती, देखो गांव की कितनी पागल हैं। भला नहर में ये ताकत कैसे हो सकती है कि वो किसी को औलाद दे? मुझे तो लगता है इस नहर के नीचे कोई कब्रिस्तान है जहाँ से औरतें मुर्दा बच्चे लेकर अपने घरों को जाती हैं। मेरी इस बात पर मेरी सहेलियां हंस पड़ती, मगर वो सब भी इस बात से डरती थीं, क्योंकि इस झील के बारे में बहरहाल यही मशहूर था कि यहाँ पर जो भी औरत आती है उससे बच्चा जरूर होता है। इन्हीं दिनों भैया की शादी हो गई। जब मैं 16 साल की थी, हमारे घर भाभी आई। भाभी ने भी आते ही मुझे ये सबक पढ़ाना शुरू कर दिया कि तुम बाहर न जाया करो, अब बड़ी हो गई हो। भाभी की ये बात सुनकर भी मुझे उलझन होती थी, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि कोई मुझे बाहर जाने से रोके। अगरचे मेरी उम्र 16 साल थी, मगर शौक अभी बच्चों वाले थे। एक दिन की बात है, मैं अपनी सहेलियों के साथ खेलकर लौट रही थी कि किसी ने पीछे से मेरे सर पर एक पर्चा दे मारा। मैंने वो पर्चा खोलकर देखा तो उसमें किस्म की बातें लिखी थीं जो मेरे ही बारे में थीं, और मुझसे इजहार मोहब्बत इंतहाई घटिया अल्फाज में किया गया था। मैंने ये पढ़ा तो गुस्से से आग बगोला हो गई, लेकिन जब तक मैं पीछे मुड़ती वो शख्स वहां से गायब हो चुका था। मैंने सोच लिया कि मैं अपनी भाभी और अम्मा को ये बात बता कर रहूंगी, मगर घर पहुंचते पहुंचते मैं ये बात भूल गई। रात भर में यही सोचती रही कि न जाने वो शख्स कौन है। बिल्कुल वैसी ही हंसी और वही आंखें जो मुझे 2-3 साल पहले मेरे ताक़ुब में मिली थी, अब बिल्कुल वैसी ही आंखें मैंने 2-3 बार अपने ताक़ुब में महसूस की थी। खौफ से मेरा बुरा हाल था। तभी मैं अगले दिन नहर पर ना गई, सारा दिन घर पर बैठी रही। शाम का वक्त था। भाभी मेरे लिए किचन में चाय बना रही थी कि मुझे फिर से किसी की नजरों का हिसार अपने गिर्द बनता हुआ महसूस हुआ। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो वही शख्स खड़ा था जिसे मैंने आज से सालों पहले झील के साथ अपने ताक़ुब में आते देखा था। मैंने हैरत से उसे देखा। तुम यहाँ क्या कर रहे हो तुम? खबीस इंसान, तुमने अभी तक मेरा पीछा नहीं छोड़ा। खूब समझती हूँ कि तुम क्या चाहते हो। मैं उस शख्स पर बरस पड़ी, मगर उसकी हंसी में और उसके सुकून में कोई फर्क नहीं आया। मैं गैलरी में मौजूद थी जहाँ वो अपने हाथों का हिसार बनाकर खड़ा हो गया ताकि मैं वहां से जा न सकूं।
तब इसने खौफनाक आवाज में मुझसे जो बात कही वो सुनकर मेरे कदमों तले से गोया जमीन ही सिरक गई। एक बात तुम कान खोल कर सुन लो, तुम मेरी हो और मेरी ही रहोगी। अगर तुमने किसी और का होने की कोशिश की तो मैं तुम्हें किसी के काबिल नहीं छोड़ूंगा। उस शख्स की इस बात से मेरे तन बदन में आग लग गई। तुम होते कौन हो मुझे मेरे ही घर में धमकाने वाले? मैं अभी अम्मी और भाभी को बताती हूँ, वो तुम्हें ऐसा सीधा करेंगी कि याद रखोगे। उस शख्स ने मेरी तरफ मुस्कुराकर देखा और मेरा रास्ता छोड़ दिया। मैं चीखती हुई अम्मा के पास पहुंची। अम्मा, घर में चोर घुस आया है, आप जाकर देखें, भैया को बुलाएं। मैंने सब घर वालों को शोर मचाकर इकट्ठा कर दिया। सब गैलरी में गए, वहां पर कोई भी नहीं था। मुझे सब लोग शक की नजर से देखने लगे, गोया मुझे नफसियाती मरीजा मान रहे हूँ। मैंने सबको यकीन दिलाया कि वो यहीं पर था, मगर किसी ने मेरी बात का यकीन नहीं किया। सब घर वालों से डांट खाकर जब मैं अम्मा के कमरे में आई तो मेरी हैरत की इंतहा न रही, क्योंकि वो शख्स वहीं बैठा था। मुझे तो अब अपनी आंखों पर शक होने लगा कि कहीं मैं जिन भूत के चक्कर में ही न पड़ गई हूँ, क्योंकि थोड़ी देर पहले मैंने इस शख्स की शिकायत की थी, मगर किसी ने भी इसे कुछ न कहा। मैं भी इन्हीं सोचों में गुम थी कि भाभी कमरे में दाखिल हुई। अम्मा तो पहले ही पास बैठी कोई काम कर रही थी। भाभी ने उस शख्स को चाय थमाई और उससे हाल चाल दरियाफ्त करने लगी। तब मुझे एहसास हुआ कि यह शख्स कोई और नहीं बल्कि मेरी ही भाभी का रिश्तेदार है। बाद में भाभी ने बताया कि वो उनका सगा भाई है। ये सब सुनकर मेरी तो परेशानी में इजाफा हो गया, क्योंकि ये शख्स जो मुझे पहले से जानता था अब शायद मेरी जिंदगी अजीरन करने मेरे घर तक रसाई हासिल कर चुका था, और इसे तो कोई रोकने वाला भी नहीं था। भैया तो पहले ही बीवी के गुलाम थे, उनके मुंह से बीवी के लिए कोई बात निकलवाना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन भी था। इसलिए मैं खामोश रही और इस बात का जिक्र किसी से नहीं किया। अम्मा से कहती तो वो खामखा परेशान हो जाती, इसीलिए मैं चुप साधी रही। मगर ये बात इतनी हल्की न थी जितना मैंने समझ लिया था। अगले दिन मैं अपने कमरे में बैठी थी कि भाभी मेरे पास आकर कहने लगी, तुमको एक बात बतानी थी, अगर तुम किसी से जिक्र न करो और वादा करो कि इसे तुम खुद तक रखोगी। मैं हमतन गोश हो गई। मेरे ख्याल में भाभी का कोई खुद का राज था जिसमें वो मुझे हमराज बनाना चाहती थी, मगर इन्होंने जो बात कही वो बिल्कुल मुख्तलिफ थी। कहने लगी, मैं अपने भाई का रिश्ता तुमसे करना चाहती हूँ, वो तुमको बहुत चाहता है, 3 सालों से तुम्हारा ताक़ुब कर रहा है। उसने तो मेरी शादी पर भी इसीलिए एतराज़ न किया जब उसे मालूम हुआ कि तुम अमजद की बहन हो, वरना वो तुम्हारे ख़ानदान को पसंद नहीं करता था। उसने तुम तक पहुँचने के लिए कई रास्ते बनाए हैं। अब तुम इनकार मत करना, वरना वो जुनूनी है और तुम्हारे लिए कुछ भी कर गुजरेगा। भाभी की बात सुनकर मुझे डर सा महसूस हुआ। मैं उनके भाई से हरगिज़ शादी नहीं करना चाहती थी, मगर उनका मौक़िफ़ था कि उनका भाई मुझे दिलो जान से चाहता है। मुझे तो अब घर आते हुए भी अजीब सी उलझन होने लगी। मैं ज़्यादातर अपनी सहेलियों के साथ बाहर रहती। घर आती तो भाभी एक ही बात का रोना लेकर बैठ जाती, कहती कि मेरे भाई से शादी कर लो, वो तुमको खुश रखेगा। एक दिन की बात है, मैं अपनी सहेलियों के साथ नहर पर खेलने चली गई। वो सब तो कपड़े धोकर अपने अपने घरों को हो ली। न जाने मैं किस सोच में गुम थी कि वहीं बैठी रही। शाम का अंधेरा फैलने लगा तो मुझे एहसास हुआ कि मैं घर से कितनी दूर आ गई हूँ। तभी मेरी नज़र सामने बैठी औरत पर पड़ी जो न जाने कब से वहाँ बैठी मुझे देख रही थी। उसने मुझे देखा तो कहने लगी, बेटी, ये तुम किस हाल में अपने घर जा रही हो? इस वक्त तो तुम्हें इस तरह इन कपड़ों में घर नहीं जाना चाहिए। तुम्हारे घर के रास्ते से होकर आ रही हूँ मैंने कुछ मेहमानों को तुम्हारे घर की तरफ जाते देखा था। अगर तुम इस हालत में गई तो वो न जाने तुम्हें क्या क्या बातें सुनाएंगे। मैंने अपने कपड़ों की तरफ गौर से देखा। वाकई मिट्टी और कीचड़ लगने की वजह से बहुत गंदे हो रहे थे। मैंने सोचा कि मैं यहीं बैठकर अपने कपड़े धो लेती हूँ, घर जाने तक खुश्क हो जाएंगे। बेटी, तुम यहीं पर रुको, मैं तुम्हारे लिए कपड़े निकालती हूँ, उस औरत ने कहा और अपने हाथ में पकड़ी पोटली को खोलने लगी। मैं हैरत से उसे देख रही थी, क्योंकि मैंने इस बुढ़िया को आज से पहले कहीं नहीं देखा था और ये मुझे नए कपड़े देने पर तुली हुई थी, जबकि मेरे पास रुपए भी नहीं थे। मैंने बुढ़िया को ऐसा करने से मना कर दिया तो वो उठकर मेरे पास आ गई। अरे, तू मेरी बेटी जैसी है, मैं साथ वाले गाँव से आई हूँ, यहाँ पर मैं कपड़े बेचती हूँ, मगर तुम मुझे अपनी बेटी जैसी लगती हो, इसीलिए तुम्हें ये कपड़े देना चाहती हूँ। अब घर जाओ, यही कपड़े पहनकर जाना, वरना तुम्हारा तासुर बहुत बुरा पड़ेगा। बुढ़िया की बात मानकर मैं झील के साथ ही बने उस गुसल खाने में चली गई जो यहाँ पत्थरों से बना था, और इसमें अक्सर औरतें अपने कपड़े वगैरह धोती थीं। साथ ही नहाने का बंदोबस्त भी मौजूद था। मैंने नए कपड़े बदले तो मुझे सुकून सा महसूस हुआ।
میں بڑھیا کا شکریہ ادا کر کے گھر کے راستے پر چل پڑی۔ مجھے راستے بھر میں یہی خیالات تنگ کر رہے تھے کہ وہ بڑھیا کون تھی اور اس نے میری مدد کیوں کی۔ بہرحال گھر پہنچی تو یہ دیکھ کر میری حیرت کی انتہا نہ تھی کہ گھر میں کوئی مہمان نہیں بیٹھے ہوئے تھے، بلکہ پہلے سے بھی زیادہ خاموشی تھی اور شاید اماں ابا کہیں باہر گئے تھے۔ مجھے اس بڑھیا کی بات بار بار یاد آنے لگی جس نے مجھ سے کہا تھا کہ تمہارے گھر مہمان آنے والے ہیں، تمہارا تاثر اچھا نہیں جائے گا، اس لیے یہ کپڑے پہن کر جاؤ۔ میں حیران پریشان سے اپنے کمرے میں گئی، دیکھا تو کمرے میں پہلے سے بھابھی موجود میرا انتظار کر رہی تھیں۔ ان کی نظر آتے ہی میرے کپڑوں پر پڑی۔ یہ کیا، تم تو کوئی اور کپڑے پہن کر گئی تھیں، یہ کہاں سے لائی ہو؟ مجھے ایک عورت نے دیے ہیں، کہہ رہی تھی کہ تمہارے کپڑے گندے ہو گئے ہیں، اس لیے یہ پہن لو۔ صحیح کیا اس نے، بھابھی نے معنی خیز انداز میں کہا اور میرے کمرے سے نکل گئی۔ اس بات کا مطلب مجھے آج تک سمجھ نہیں آیا۔ بہرحال میری طبیعت 2-3 دن گزرے تھے کہ عجیب سی ہونے لگی۔ یہ سب نظر انداز کرتی گئی، مگر پھر جب میرے پیٹ میں درد مسلسل بڑھا اور طبیعت بوجھل رہنے لگی تو میں نے اماں کو بتایا۔ اماں بھی میری بات سن کر کہنے لگی کہ تمہیں ہسپتال لے کر جاؤں گی، کیونکہ یہ مسئلہ اب ہمارے حکیم کے سلجھانے کا نہیں ہے۔ اماں اگلے ہی دن مجھے شہر کی لیڈی ڈاکٹر کے پاس لے کر گئیں۔ تب لیڈی ڈاکٹر نے اماں کو وہ خبر سنائی جو سننے کے بعد کوئی بھی ماں اپنے ہوش و حواس کھو دیتی ہے۔ اماں نے مجھے حیرت سے دیکھا، جیسے انہیں اس بات پر یقین نہ آ رہا ہو کہ میں امید سے ہوں، اور وہ بھی بنا شادی کے، جبکہ میرا دل جانتا تھا کہ میں نے آج تک اپنی حدود کو پار نہیں کیا، اور پھر حرام قربتوں کا تو میں تصور بھی نہیں کر سکتی تھی۔ اماں مجھے جوتا لے کر مارنے پیٹنے لگی۔ بتا، کہاں اپنے ماں باپ کی عزت کو کالا کر کے آئی ہے؟ اماں کی مار روح پر لگنے والے کانٹوں کے جیسی تھی۔ میں نے اماں کے پاؤں پڑ کر انہیں بتانا چاہا کہ میں تو صرف نہر پر گئی تھی۔ اماں نے میری کوئی بات نہ سنی اور مارتی پیٹتی مجھے گھر لے آئی۔ بھائیوں کو اور ابو کو یہ بات پتہ چلتے دیر نہیں لگی، کیونکہ اماں نے آتے ہی سب کو کہہ دیا کہ اب جلد سے جلد میری شادی کا بندوبست کریں، ورنہ میں کبھی بھی اپنے گھر کی نہ ہو سکوں گی۔ ایسے موقع پر بھابھی نے ہم سب کو حیران کر دیا۔ ہم سب خاموش بیٹھے تھے جب وہ کہنے لگیں، پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، مجھے اپنے گھر کی عزت کا خیال ہے، میں اپنے بھائی کو اس سے شادی کرنے پر منوا لوں گی۔ مجھے یقین ہے کہ وہ اس کی حقیقت جاننے کے باوجود بھی کوئی اعتراض نہیں کرے گا، کیونکہ وہ اسے سچے دل سے چاہتا ہے۔ وہ تو اس کا دماغ خراب ہے کہ اچھے بھلے گبرو جوان کو انکار کرتی رہی۔ میں نے تو اسے پہلے بھی کہا تھا کہ اس کی حرکتیں ٹھیک نہیں ہیں، جلد ہی اس کا بندوبست کرتے ہیں، مگر اماں نہیں مانتی تھیں۔ اماں کے چہرے پر بھی شرمندگی تھی۔ ظاہر ہے بات ہی ایسی تھی کہ میرے امی ابو کی جگہ کوئی اور ماں باپ بھی ہوتے تو ان کا سر بھی ایسے ہی جھکتا۔ خیر، میں نے بھابھی سے کوئی بات نہیں کی، نہ ہی امی کو کسی بات کا جواب دیا۔ میں اللہ سے دعا گو تھی کہ وہ میرے کردار کو ثابت کر دے، کیونکہ نہ میرے ہوش و حواس میں اور نہ ہی ہوش سے بیگانہ ہو کر میں نے کوئی ایسا کام کیا تھا کہ میرے ماں باپ کی عزت پر حرف آئے۔ 2 دن بعد بھابھی نے گھر والوں کو خبر سنائی کہ امجد اپنے امی ابو یعنی کہ بھابھی کے ماں باپ کے ساتھ گھر آ رہا تھا۔ میرا تو دل ہی ٹوٹ کر رہ گیا، کیونکہ میں نے ہمیشہ امجد کو نفرت کی نظر سے دیکھا تھا۔ اس کا کردار گرا ہوا تھا اور اس کی باتیں ایسی تھیں کہ اس کو 2 منٹ بھی برداشت کرنا مشکل کام تھا، مگر میں نے ماں باپ کی رضامندی پر چپ سادھ لی۔ میں جانتی تھی کہ اب گھر میں مجھے کوئی بھی قبول نہیں کرے گا، اس لیے خاموشی سے شادی کا جوڑا پہن لیا اور نکاح کے کاغذ دستخط کر دیے، یہاں تک کہ میری ڈولی اٹھ گئی، جو ڈولی کم اور جنازہ زیادہ تھا۔ آنسو بہاتی میں امجد کے گھر آ گئی، مگر ایک بات میری سمجھ سے بالا تر تھی کہ امجد نے کبھی بھی مجھ سے نہ کوئی سوال کیا، نہ ہی اس نے میرے ماضی کے بارے میں پوچھا کہ میرے ساتھ یہ سانحہ کیسے ہوا اور اس بات کی حقیقت کیا ہے۔ امجد کی باتیں ناقابل یقین تھیں اور اس کا رویہ میرے ساتھ ایسا تھا جیسے وہ مجھے حد سے زیادہ چاہتا ہو۔ مجھے بھی اس پر یقین آنے لگا تھا۔ میں سب کچھ اس کی محبت میں بھلا بیٹھی کہ شاید اب وہ مجھے چاہنے لگا ہے، مجھے اپنایا ہے، میری غلطیوں کو معاف کیا ہے۔ جو زمانے کی نظر میں غلطی تھی، جو یقین مجھ پر کسی نے نہ کیا، وہ یقین امجد نے کر کے اپنی محبت کو ثابت کر دیا ہے۔ بہرحال رشتہ جتنا بھی خوبصورت ہو، اس میں لڑائی جھگڑے اور نوک جھونک ہونا ایک معمولی سی بات ہے۔ ایک دن میری اور امجد کی کسی بات پر معمولی سی لڑائی ہوئی، تب امجد بدل گئے۔ وہ سخت غصے میں آ گیا اور مجھے کہنے لگا کہ میں اگر تمہیں حاصل کر سکتا ہوں، زمانے بھر میں تمہیں رسوا کر کے اپنی محبت کی بھیک دے سکتا ہوں، تو میں تمہیں ایک بار پھر رسوا کر سکتا ہوں۔ اس کے یہ الفاظ میرے ذہن میں پیوست ہو گئے۔
اگرچہ اس نے بعد میں 1000 بار کہا کہ وہ محض مذاق کر رہا تھا، مگر میرے ذہن میں اس کا لہجہ بیٹھ گیا تھا۔ اب میں سچ جاننے کی تمنا کرنے لگی تھی۔ میں جاننا چاہتی تھی کہ آخر میری رسوائی کے پیچھے امجد کا کیا ہاتھ تھا۔ میں نے بھابھی سے بھی پوچھنے کے لیے بہت کوشش کی، مگر مجھے کسی نے نہ بتایا۔ اب میں اللہ سے دعائیں کرنے لگی کہ وہی مجھے کوئی راستہ دکھا دے۔ میں نے دن رات نمازیں پڑھنے میں ایک کر دیا، اور میں نے اللہ تعالیٰ سے ہر بار صرف ایک ہی دعا مانگی کہ وہ سچ کو میرے سامنے لے آئے۔ تب ایک دن نہ جانے میرے ذہن میں کیا سمائی کہ میں اسی جھیل کے پاس دوبارہ چلی گئی۔ اس جھیل کو غور سے دیکھ مجھے لگا کہ جھیل کے پار وہی عورت بیٹھی ہے جو مجھے آج سے کچھ سال پہلے ملی تھی۔ میں نے حیرت سے اسے دیکھا۔ اب تو میں 2 بچوں کی ماں بن چکی تھی، مگر اس کا حلیہ عجیب سا تھا۔ وہ بہت تباہ حال اور مسکین لگ رہی تھی۔ میں نے اس کی طرف غور سے دیکھا، اس نے بھی مجھے پہچان لیا اور وہ دوڑتی ہوئی میرے پاس آئی۔ میں اپنی جگہ سے ہلی تک نہیں۔ وہ میرے آگے ہاتھ جوڑتی میرے سامنے بیٹھ گئی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، جیسے وہ مجھ سے معافی مانگنا چاہتی ہو۔ میں نے اس سے پوچھا، کیا بات ہے؟ تم ایسا کیوں کہہ رہی ہو؟ کہنے لگی، بیٹی، میں نے آج سے کچھ سال پہلے تیرے ساتھ جو برائی کی تھی، اس کا نتیجہ آج تک بھگت رہی ہوں۔ مجھے تیرے بارے میں کوئی حقیقت معلوم نہ تھی۔ میں نے وہی کیا جو مجھے بتایا گیا، لیکن وہ سب میں نے پیسوں کی خاطر کیا۔ یاد ہے میں نے کچھ سال پہلے تمہیں کپڑے دیے تھے اور کہا تھا کہ انہیں پہن لو، ان کے پہننے سے تمہارا تاثر پہن لو، ان کے پہننے سے تمہارا تاثر اچھا پڑے گا، کیونکہ تمہارے گھر میں کچھ مہمان آ رہے ہیں۔ وہ کپڑے تم کو میں نے نہ دیے تھے، مجھے تمہاری بھابھی نے دیے تھے۔ مجھے اس وقت یہ بھی نہ معلوم تھا کہ یہ تیری بھابھی ہے۔ اس نے مجھ سے یہی کہا کہ تم مجھ سے ایک رقم لے لو اور یہ کپڑے فلاں حلیے کی عورت کو دے دینا، اس سے وہ تمہیں اچھا سمجھے گی اور مجھ پر شک بھی نہ کرے گی۔ تم مجھ سے جتنی رقم چاہو لے لو۔ میں نے تمہاری بھابھی سے وہ رقم لے لی اور تمہیں وہ کپڑے پہننے کو دے دیے، مگر میں نہیں جانتی تھی کہ اس سب کے پیچھے تمہاری بربادی چھپی ہے۔ تمہاری بھابھی نے بعد میں مجھے مزید رقم دی، کیونکہ اس کا کام بآسانی ہو گیا تھا، مگر آج تک میں اپنے جرم پر خود کو کوستی ہوں۔ مجھے پتا ہے کہ وہ سب جو میں نے کیا وہ جرم تھا، ایک گناہ تھا، مگر خدا کے لیے مجھے معاف کر دو۔ میں اپنے حصے کی سزا کاٹ چکی ہوں۔ اس عورت کی بات سن کر میں حیران رہ گئی۔ میں نے سوچا بھی نہیں قدر خطرناک ارادوں کی مالک ہوگی، مگر میں نے اسے دل سے معاف کر دیا ہے، کیونکہ اللہ نے مجھے محبت کرنے والی اور فرما بردار اولاد دی ہے، جس کے لیے میں جتنا شکر ادا کروں وہ کم ہے۔ مگر بھابھی نے یہ سب کیسے ممکن بنایا، آج تک میری سمجھ میں نہیں آتا۔ کبھی کبھی لگتا ہے کہ اماں کو اس ڈاکٹر نے غلط معلومات دی، اور کبھی لگتا ہے کہ یہ سب جو ہوا وہ محض ایک اتفاق نہیں، بلکہ بھابھی کی سوچی سمجھی سازش تھی۔ اللہ تعالیٰ کی عبادت نے مجھے اتنا صبر تو دے دیا ہے کہ میں ان گناہوں کو معاف کر سکوں جنہوں نے میری زندگی تباہ